सर, मुहाफिज ने एड़ियां बजाईं। मेजर राम सिंह ने मुंह से कुछ कहने की बजाय सिर्फ सर उठाकर देखने पर ही इक्तिफा किया। अर्जेंट मैसेज सर कहकर उसने कागज का एक टुकड़ा उसकी तरफ बढ़ा दिया। पूंछ छावनी के ऑफिसर कमांडिंग ने फौरी तौर पर उसे वहां पहुंचने की हिदायत की थी। खिलाफ तवक्को उसने गालियां दिए बगैर अपने गार्ड से कहा, ड्राइवर से कहो फौरन गाड़ी ले आए। वो शायद खुद भी यहाँ ठहरना नहीं चाहता था। चंद मिनट के बाद वो जीप की अगली सीट पर ड्राइवर के साथ बैठा था। उसके गिरदा गिर्द सड़क के दोनों अतराफ दूर दूर तक फैले पहाड़ी सिलसिले और उनसे लिपटी हरियालियां उसका मुंह चिढ़ा रही थी। एक अजीब सी नहूसत उस पर तारी होने लगी थी। उस रोज पहली मर्तबा उसने सोचा, कहीं ऐसा न हो कि तारीख का धारा अपना रुख बदल ले। कहीं ये मुसलमान मफलूकुल हाल गडरिये और मजदूर कश्मीरी दोबारा इकबालमंद न हो जाएं। निफाक का वो बीज जो उसके अजदाद ने बड़ी ही मेहनत और जांफिशानी से इन लोगों के दिलों में बोया था और जिसका फल अब वो बड़े मजे से खा रहे थे, कहीं ऐसा न हो कि उस बीज को जिसने अब दरख्त की शक्ल इख्तियार कर ली थी, ये मुट्ठी भर मुसलमान मुजाहिदीन जड़ से ही उखाड़ कर फेंक दे। अगर ये लोग असलियत जान गए तो मुत्तहिद होकर उनका राजपाट और सरदारियां सब कुछ उनसे छीन लेंगे। लेकिन नहीं, कोई नादीदा ताकत उसे तिफिल तसल्लियां देने लगी। उस निफाक के दरख्त की जड़ें बहुत गहरी हैं, बड़ी दूर तक कश्मीरी मुसलमानों के दिलो दिमाग में जा घुसी हैं। बस ये तो वक्ती उबाल है। जैसे ही एक मर्तबा फिर वो लोग अपनी मक्काराना फरेबकारियों का जाल लेकर उनकी तरफ बढ़े, ये सादा लौह से मुसलमान दोबारा उसमें फंस जाएंगे। तब न कोई मुजाहिद बाकी रहेगा, न आज़ादी की तड़प। एक ना एक रोज ये खेल बिलाखिर खत्म हो ही जाएगा। जीप पूंछ छावनी के बाहर आकर ठहर गई। उसे पहचान कर ड्यूटी पर मौजूद पहरेदारों ने बैरियर ऊपर उठाकर जीप को रास्ता दिया। मुजाहिदीन के मुमकिन हमले और रियासत में उनकी मुसलसल छापामार कार्रवाइयों ने महाराजा के नमक खारों को खासा चौकन्ना कर दिया था और खुसूसन पूंछ में तो फौज ने जबरदस्त हिफाजती इक़दामात किए हुए थे। छावनी के नजदीक किसी को फटकने की भी इजाजत नहीं थी। पिछले 8-10 रोज में वो 15-20 मुश्तबा शहरियों को अपनी गोलियों का निशाना भी बना चुके थे और छावनी के ओसी का हुक्म था कि किसी फौजी अफसर को भी शनाख्त हासिल किए बगैर अंदर दाखिल न होने दिया जाए। लेकिन मेजर राम सिंह इस हुक्म से मुस्तस्ना था। किसी की ये मजाल न थी कि उसे रोककर उसकी शनाख्त दरियाफ्त करता। छावनी के दाखिली दरवाजे के कोने में बने कमरों के सामने उसने ड्राइवर को जीप रोकने का इशारा किया, जहां फौजियों के हुजूम में उसे बूढ़े ओसी डोगरे का चेहरा नुमाया नजर आया। जीप से उतरकर वो तेज रफ्तारी से लंबे लंबे डग भरता ओसी तक जा पहुंचा। वहां मौजूद फौजियों का हुजूम उसे देखते ही छट गया। ओसी के सामने एक स्ट्रेचर पर लाश धरी थी, जिस पर सुर्ख कंबल डालकर उसे ढांप दिया गया था। मेजर राम सिंह ने गैर इख्तियारी तौर पर आगे बढ़कर उसका चेहरा नंगा किया तो एक सनसनाहट सी उसके रगो पैं में समा गई और बरकी रौ तेजी से उसके दिलो दिमाग में दौड़ने लगी। उसके सामने लाला महावीर परशाद की लाश धरी थी। दिल के मकाम पर सिर्फ एक सुराख नजर आ रहा था, जिससे बहने वाला खून अब किनारों पर जमकर स्याह हो चुका था। यूं लगता था जैसे किसी माहिर बंदूकची ने बड़े इत्मीनान से उस पर निशानेबाजी का मुजाहरा किया है। राम सिंह लाश की तरफ से पीठ मोड़ कर खड़ा हो गया, क्योंकि किसी ने भी अभी तक लाला महावीर परशाद की दहशतज़दा खुली हुई आंखों के पपोटे बंद नहीं किए थे और उन आंखों की दहशतनाकी से अब उसे वहशत होने लगी थी। उसे यूं लगा जैसे महावीर की आंखों से खारिज होने वाली बरकी लहरें उसके जिस्म में दाखिल होकर उसे झुलसा देंगी। एक जवान ने आगे बढ़कर कागज का एक टुकड़ा उसे थमा दिया। बोला, ये रुक्का लाश के साथ रखा था। मेजर राम सिंह ने किसी सहरजदा मामूल की तरह रुक्का हाथ में पकड़ लिया। उसे अपनी जबान के गुंग हो जाने का एहसास होने लगा था। बूढ़े ओसी ने मुर्दा सी आवाज में उसे मुखातिब किया, कहा, लाश एक पेट्रोल पार्टी ने दरियाफ्त की थी। राम सिंह बोला, कब और कहां से? ये 3 अल्फाज अदा करने के लिए उसे अपनी कुव्वत इरादी को बरुए कार लाना पड़ा था। ओसी ने कहा, छावनी के नजदीक पहाड़ी सिलसिले में एक नुमाया जगह पर लाश धरी थी। कागज का ये टुकड़ा उसके सरहाने एक पत्थर के नीचे रखा मिला था। उस वक्त तक खून बंद नहीं हुआ था। शायद उसे रात के आखिरी पहर गोली मारी गई थी। मैंने फौरन 2 गश्ती पार्टियां पहाड़ी सिलसिले में फैला दी थी, लेकिन उनकी तरफ से अभी कोई इत्तला नहीं मिली। मेजर राम सिंह ने लंबी सांस ली। वो मजीद कुछ कहे बगैर पलटा और बोझल कदमों से अपनी जीप तक आ गया। जीप के बोनट से टेक लगाकर उसने रुक्का खोलकर पढ़ना शुरू कर दिया। लिखा था, राम सिंह, तुम्हारा दौर अब खत्म हो चुका है। आज जिस अंजाम से ये भेड़नुमा भेड़िया दो चार हुआ है, तुम भी बहुत जल्द उसी अंजाम को पहुंचने वाले हो। तुम्हारे जराइम की फहरिस्त भी इसकी तरह बहुत लंबी है और हमारी हाई कमान ने तुम्हारे लिए सजाए मौत का हुक्म जारी कर दिया है। कल तक अगर तुमने आज़ादी कश्मीर के जुर्म में गिरफ्तार शुदा तमाम मजलूमों को रिहा न किया तो अपने भयानक अंजाम को पहुंचोगे। मुजाहिदीन की रिहाई की सूरत में हम तुम्हें पूंछ से बाहिफाजत निकल जाने का मौका फराहम कर देंगे। दूसरी सूरत में याद रखना, पूंछ तुम्हारे लिए मौत का पिंजरा साबित होगा। हुसैन खान।
कमांडर अफवाज आजादी कश्मीर। मेजर राम सिंह को हाथ पांव से जान निकलती महसूस हो रही थी। उसने बजाय वापस जाने के छावनी में कयाम करना ही मुनासिब जाना। उसके सोचने समझने की तमाम सलाहियतें सल्ब हो चुकी थी। रुक्का पड़ते हुए उसे अपना दम घुटता हुआ महसूस हो रहा था। उसे समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या करे। वो बहुत कुछ करना चाहता था लेकिन कुछ न कर सका। उसे और किसी की बजाय अपनी बुज़दिली पर गुस्सा आने लगा था। 21 अक्टूबर 1947। दुनिया भर में अखबारी एजेंसियों के नुमाइंदे दिल्ली में महाराजा कश्मीर के रूहानी लयपालक शेख अब्दुल्ला की प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद बड़े गौर से इस बयान को सुन रहे थे। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, मुस्तकबिल में कश्मीर का शहंशाह बनने के उम्मीदवार की जज्बात से आरी आवाज बुलंद हुई। मशरकी पंजाब के शहरों खुसूसन पटियाला और भरतपुर में जो वाक़यात रूनुमा हो रहे हैं वो मुसलमानों को भारत में अपने मुस्तकबिल से मायूस करने के लिए काफ़ी हैं। सारे भारत के खुसूसन रियासत जम्मू और कश्मीर के मुसलमानों में जबरदस्त बेचैनी पाई जाती है। कश्मीर में मुसलमानों की तादाद गैर मुस्लिमों से बहुत ज्यादा है और अब वो ये समझने लगे हैं कि अगर रियासत का इल्हाक भारत से हो गया तो उनका वजूद खतरे में पड़ जाएगा। पूंछ में होने वाले खूंरेज हंगामों और मुसलमानों की मुसल्लह कार्रवाइयों के मुतल्लिक एक सवाल का जवाब देते हुए शेख अब्दुल्ला ने कहा, रियासती हुकूमत की इंतहाई गलत और गैर दानिशमंदाना पॉलिसियों की वजह से पूंछ में मुसलमानों ने हुकूमत के खिलाफ हथियार उठाकर मुसल्लह जद्दोजहद शुरू कर दी है। इन लोगों ने माजी में महाराजा और उसके टोडियों खुसूसन मकामी हुक्मरानों के हाथों बड़े मजालिम का सामना किया। बेदारी की जो एक लहर सारे हिंदुस्तान में दौड़ गई है उसके असरात यहाँ भी पहुंचे हैं। पूंछ के लोग हमेशा से आजादी पसंद और बहादुर कहलाते हैं। उन्होंने हालात से मायूस होकर अब हथियार उठा लिए हैं। पूंछ में फौज की आमद और कार्रवाइयों ने इन लोगों के इश्तियाल में मजीद इजाफा कर दिया है। पूंछ के ज्यादातर लोग इंडियन आर्मी के साबिक फौजी हैं और उनकी रिश्तेदारियां रावलपिंडी और जेहलम में हैं। ये लोग अपने बीवी बच्चों को सरहद पार छोड़कर वहां से असलहा लेकर वापस आ गए हैं और अब रियासती फौज के खिलाफ जेर जमीन कार्रवाइयों में मसरूफ हैं। एक अखबार का नुमाइंदा उठ खड़ा हुआ, बोला, जनाबे वाला, इन लोगों को किसकी पुष्टपनाही हासिल है? शेख अब्दुल्ला ने दो टोक जवाब दिया, पाकिस्तान की। दूसरा सवाल हुआ, मौजूदा सूरत हाल क्या है? शेख अब्दुल्ला ने कहा, रियासत के कई मकामात से महाराजा की फौजों को पसपा कर दिया गया है। एक गैर मुल्की नुमाइंदा खड़ा हुआ, बोला, जनाबे वाला, हमारी इत्तलात के मुताबिक रियासत की मुसलमान आबादी खुसूसन पूंछ के लोग रियासत के पाकिस्तान से इल्हाक के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। शेख अब्दुल्ला खा जाने वाली नजरों से उसे घूरते हुए सवाल का जवाब दिए बगैर कॉन्फ्रेंस से बाहर निकल गया। अखबारी नुमाइंदा हैरत से उसकी शक्ल देखता रह गया। फिर मुंह ही मुंह में उसने कुछ कहा और शेख अब्दुल्ला की तकलीद करते हुए वो भी बाहर आ गया। जनरल तारिक बड़ी तेजी से अपने मंसूबे पर अमल पैरा था। उसकी हद्दुल मकदूर कोशिश थी कि जल्द से जल्द कश्मीर में दाखिल होने वाले मुजाहिदीन को मुसल्लाह कर सके। आर्मी इंटेलिजेंस के डायरेक्टर ब्रिगेडियर शेर खान और आर्मर्ड कोर के ब्रिगेडियर टॉमी, जिनका असल नाम मसूद था, हर मरहले पर उनके पहलू ब पहलू खड़े नजर आते थे। खुसूसन फौज के ज़ाया शुदा असलहे के लिए जो कराची में समंदर में फेंकने के लिए रखा गया था। ब्रिगेडियर टॉमी ने उनकी हर तरह मदद की और रातों रात वो असलहा अपने पास स्टोर्स में महफूज कर लिया, जहां से बाद में वो मुजाहिदीन में तकसीम होता रहा। जनरल तारिक की ज्यादा उम्मीदें उन 4000 राइफलों से वाबस्ता थीं जो उन्होंने पुलिस से हासिल करना थी। लेकिन जब ये राइफलें आगे पहुंची तो खुद जनरल भी चकरा गया। पुलिस ने इन राइफलों की जगह जो उन्हें फौज से मिली थी फ्रंटियर की बनी हुई देसी राइफलें आगे भेज दी। ये राइफलें बज़ाहिर तो फौजी राइफलों की नकल होती हैं, लेकिन कारकर्दगी के लिहाज से उनके हम पल्ला नहीं होती। उनकी नाली जल्द खराब हो जाती है और लकड़ी और लोहे के बाकी हिस्से भी कमजोर पड़ जाते हैं। कबालियों के पास अपनी राइफलों की खराबी दूर करने के लिए मुनासिब बंदोबस्त होता है, जबकि दुश्मन के इलाके में लड़ने वाले रजाकारों के पास, जिन्होंने अपनी कार्रवाइयां अब शुरू कर दी थीं, उनकी मुरम्मत का कोई मुनासिब बंदोबस्त नहीं था। जो राइफल एक दफा खराब होती वो नाकारा होकर रह जाती। उसे दूसरा धचका इटली से हासिल करदा असलहे ने लगाया, जो इटली से इसी मकसद के लिए खरीदा गया था। उसमें कुछ लाइट ब्रेन गन्ने भी शामिल थी। जब ये 250 मशीन गन्ने जनरल तारिक तक पहुंची तो उन्होंने सर पीट लिया कि वो तो इटली की बनी हुई स्टेन गन्ने थी। स्टेन गन की रेंज सिर्फ 200 गज होती है और उनकी हैसियत ब्रेन गन के मुकाबले में ना होने के बराबर थी। इन तमाम नामसाइदा हालात के बावजूद अगर कोई चीज उनकी हिम्मत बढ़ाने वाली थी तो वो पाकिस्तानी अवाम का कश्मीर के लिए लड़ मरने का अज़्म और कबाइल के गयूर पठानों का वलवला, जोश जिहाद और अपने मजलूम कश्मीरी भाइयों के लिए कट मरने का मुसम्मम इरादा था। जनरल तारिक ने बजाय पीछे हट जाने और कश्मीर के मजलूम अवाम को
ظالم مہاراجا اور بھارتی فوجوں کے رحم و کرم پر چھوڑنے کے لیے خدا کی مدد، اپنی قوت بازو اور ساتھیوں کے لازوال اور مصمم عزم و عمل اور جوش جہاد پر تکیہ کر کے آگے بڑھنے کا ارادہ کیا، اور تاریخ کا سینہ شق کر کے اس میں سے قرون اولا کی وہ تصویر ایک عالم کو دکھائی کہ دنیا حیرت زدہ رہ گئی۔ کشمیر کے مرغزاروں میں آزادی کا نعرہ مستانہ گونجا تو غاصبوں کے ایوان ہل کر رہ گئے۔ 20 اکتوبر 1947 کو بھارت کے انگریز کمانڈر ان چیف کو پاکستان کے انگریز کمانڈر ان چیف کا خفیہ پیغام موصول ہوا۔ 5000 سرفروش قبائلی پٹھان مظفر آباد اور 2 میل کو رونتے ہوئے سری نگر کی طرف یلغار کر رہے ہیں۔ 23 اکتوبر 1947 کو مہاراجا نے، جو گھبراہٹ اور خوف کا بری طرح شکار ہو چکا تھا، ریاست کی تقریباً 3/4 آبادی کی مرضی کے بالکل خلاف محض اپنا اقتدار برقرار رکھنے کے لیے تاریخ کی بدترین غلطی کا ارتکاب کیا اور بھارت سے ریاست کے جبری الحاق کا معاہدہ کر لیا۔ یہ معاہدہ اتنی مکاری اور جلدی سے طے پایا کہ کسی کو کانو کان خبر ہی نہ ہوئی۔ جب ریاست کے مسلمانوں اور پاکستانی عوام تک راجا کا یہ منافقانہ فیصلہ پہنچا تو وہ تڑپ کر رہ گئے۔ اس کے ساتھ ہی پنجاب کے میدانوں اور خیبر کی پہاڑیوں سے نعرہ تکبیر بلند کرتے سربلندوں کے قافلے مظلوم و مقہور کشمیری مسلمانوں کی صدا پر لبیک کہتے ہوئے کشمیر کی طرف بڑھے۔ کشمیر میں موجود حریت پسندوں نے اپنے سروں کی فصل کٹوا کر مہاراجا اور برہمن کی مکارانہ سازش کے سامنے جسموں اور خون کی وہ دیوار کھڑی کر دی جسے عبور کرنا دونوں کے لیے ممکن نہ رہا۔ کشمیر کی وادیاں آزادی کے نعروں سے گونجنے لگیں، چشموں کا پانی شہیدوں کے لہو سے سرخ ہو گیا، پہاڑوں کو مجاہدین نے اپنے خون کا غسل کروایا اور وہ انتہائی فرسودہ اسلحے لیکن انتہائی مضبوط ارادوں کے ساتھ بھارت اور کشمیر کی افواج سے ٹکرا گئے۔ 23 اکتوبر 1947 کو سری نگر میں مہاراجا کے محلات کے در و دیوار اس خبر سے کانپ اٹھے کہ قبائلی پٹھانوں نے کشمیر پر حملہ کر دیا ہے۔ یہ لوگ دریائے جہلم کو عبور کرتے ہوئے یہاں پہنچے تھے کہ وہ حملہ کرنے کی زیادہ صلاحیت نہیں رکھتے تھے اور چھپ کر گھات لگانے میں انہیں خاصا ملکہ حاصل تھا، لیکن یہاں صورتحال بالکل الٹ چکی تھی۔ یہ قبائلی جن کی تعداد صرف 2000 تھی، ریاستی افواج کے لیے ایسی دہشت اور خوف کی علامت بن گئے تھے کہ کئی جگہ ڈوگرا افواج نے بغیر لڑے میدان ان کے لیے خالی کر دیا۔ قبائلی بسوں میں بیٹھ کر آئے تھے، ان کا حملہ کرنے کا انداز بھی نرالا اور عجیب و غریب تھا۔ وہ طوفان کے ریلے کی صورت میں لاریوں میں سفر کرتے سری نگر کی طرف بڑھ رہے تھے، بالکل ایسے ہی جیسے وہاں پکنک منانے جا رہے ہوں۔ راستے میں جہاں کہیں ڈوگرا فوجیوں کی طرف سے مزاحمت ہوتی وہاں ان کا کارواں رک جاتا۔ وہ لوگ بسوں کو محفوظ آڑ میں کھڑا کر کے اور اپنی 1/4 نفری کو بسوں کی حفاظت کے لیے چھوڑ کر باقی لوگ فوراً پہاڑی سلسلے میں غائب ہو جاتے، جہاں وہ مختلف ٹکڑیوں میں بٹ جاتے اور مزاحمتی فوج کو اس طرح گھیرے میں لیتے کہ ان کے فرار کی کوئی راہ باقی نہ بچتی۔ شاذ و نادر ہی کوئی ایسا معجزہ ہوا کہ ان کا راستہ روکنے والے ڈوگروں کے دستے میں سے کوئی خوش قسمت سپاہی زندہ بچ کر نکل گیا ہو۔ مردہ فوجیوں کے اسلحے پر وہ فوراً قبضہ کر لیتے۔ پہل ان لوگوں کا انحصار درے کی بنی ہوئی دیسی رائفلوں پر ہی تھا، پھر ان کے ہاتھ ریاستی فوج کی 303 رائفلیں آ گئیں جس سے ان کے حملوں میں زیادہ جان پڑ گئی۔ 27 اکتوبر 1947 ریڈیو پاکستان نے 2 خبریں بیک وقت نشر کی۔ یہ دونوں ہی پاکستان ہی میں نہیں بلکہ برصغیر میں بسنے والے کروڑوں انسانوں کو چونکا دینے کے لیے کافی تھی۔ پہلی خبر تو یہ تھی کہ کشمیر نے بھارت کے ساتھ الحاق کا اعلان کر دیا ہے، اور دوسری یہ کہ بھارتی فوج کشمیر میں داخل ہو جائے گی۔ سری نگر کا اڈا پچھلے 3-4 روز سے کچھ زیادہ ہی مصروف ہو گیا تھا۔ کنٹرول ٹاور پر ڈیوٹی والے آپریٹر کے لیے یہ معمولی بات تھی، کیونکہ اس سے پہلے اس کی راتیں زیادہ تر اونگتے ہی گزرا کرتی تھیں۔ لیکن اس روز جب وہ ڈیوٹی پر آیا تو اسٹیشن کمانڈر نے اسے خاص طور سے اپنے پاس طلب کر کے خصوصی ہدایات دی۔ کنٹرول ٹاور کی عمارت میں داخل ہونے سے پہلے آپریٹر نے وہاں خصوصی انتظامات سے غیر معمولی صورتحال کا اندازہ لگا لیا تھا۔ فوج کی ایک پلٹن نے اڈے کو گھیرے میں لے رکھا تھا اور بھارتی فوج کا ایک اعلیٰ افسر ریاستی فوج کے 2 افسروں کے ساتھ عمارت میں براجمان تھا۔ شام کے سائے لمبے ہو کر رن وے کو اپنی لپیٹ میں لینے لگے۔ سنہری چمکیلی کرنوں کا رقص پہاڑوں کی چوٹیوں پر بڑا ہیجان انگیز لگ رہا تھا۔ ناچتی کرنیں اب جوش میں سرخی کا لبادہ اوڑھ رہی تھی، پھر اندھیرا آہستہ آہستہ منظر پر غالب آنے لگا۔ تینوں افسر آپریٹر کے ساتھ ہی اس سیٹ پر سر جھکائے کھڑے تھے جس نے کسی پراسرار مہمان کی آمد کا پیغام نشر کرنا تھا، لیکن انتظار کی گھڑیاں لمبی ہوتی جا رہی تھیں اور ابھی تک ان کی مراد بر نہیں آئی تھی۔ ان میں سے ایک نے، جس کے کندھے پر سجا اشوکا اس کے بھارتی مسلح افواج سے تعلق کی گواہی دے رہا تھا، آپریٹر کو مخاطب کیا۔ ریڈیو آن کرو۔ یس سر کہہ کر آپریٹر اپنے کام میں جٹ گیا۔
مطلوبہ فریکوینسی پر سوائے شوں شوں کی آواز کے اور کچھ سنائی نہ دیا۔ اس نے مایوسی سے گردن افسر کی طرف موڑی، بولا سوری سر، کوئی آمد نہیں۔ افسر نے خود آگے بڑھ کر مائک اس کے ہاتھ سے پکڑ لیا، بولا ہیلو بلیک برڈ اوور۔ اس نے پیغام دہرا کر ریسیونگ سیٹ آن کیا۔ جواب میں دوسری طرف گہرا سناٹا تھا۔ بھارتی افسر نے دوبارہ کوشش کی لیکن دوسری طرف سے کوئی جواب نہ پا کر اس نے سیٹ آف کر دیا۔ کمال ہے، اسے اب تک آ جانا چاہیے تھا۔ بھارتی افسر نے اپنے ساتھیوں سے تشویش ظاہر کی جن کی نظریں بار بار گھڑی کی سوئیوں پر جا رہی تھیں۔ ان میں سے ایک نے مختصر کہا، حرام جانے۔ تینوں منہ لٹکائے ایک طرف ہٹ کر تبادلہ خیالات کرنے لگے کہ اچانک ریڈیو میں جان پیدا ہوئی۔ تینوں بے قراری سے آپریٹر کے سر پر مسلط ہو گئے جو مختلف ڈائل گھما کر آواز کو نمایاں کر رہا تھا۔ ہیلو سری نگر، ہوشیار، اوور۔ آپریٹر نے کہا، سری نگر ہوشیار ہے، اوور۔ کسی پہاڑی پوسٹ سے پیغام آ رہا تھا، ہم نے بھی ایک جہاز کو پرواز کرتے ہوئے سری نگر کی طرف بڑھتے ہوئے دیکھا ہے، اوور۔ آپریٹر بولا، کوئی شناخت، اوور۔ جواب ملا، کوئی نہیں۔ اس نے لائٹیں بھی آف کر رکھی ہیں۔ آپریٹر بولا، اوکے، اوور اینڈ آؤٹ۔ آپریٹر نے کانوں پر چڑھا ہیڈ فون اتار کر ایک طرف رکھ دیا۔ ریڈیو سے بلند ہوتی آواز چونکہ سب کو بخوبی سنائی دے رہی تھی، اس لیے آپریٹر نے کسی کو خود بتانا مناسب نہ جانا، انہوں نے خود ہی سب کچھ جان لیا تھا۔ ریاستی فوج کے افسر نے بے چینی سے پہلو بدلتے ہوئے استفہامیہ نظروں سے بھارتی افسر کی طرف دیکھا۔ کون ہے یہ؟ اس نے بجائے ریاستی افسر کے سوال کا جواب دینے کے اسے ہدایات جاری کی۔ بولا، اپنے جوانوں سے کہو فوراً رن وے کو گھیرے میں لے کر ہوشیار ہو جائیں، شاید یہ کوئی پاکستانی چال ہے۔ دوسرا افسر اس کی بات سنتے ہی باہر نکل گیا۔ وہ تیزی سے سیڑھیاں اترتا ہوا نیچے جا رہا تھا۔ اس کے ساتھ ہی دونوں افسر دوربین سنبھالتے ہوئے باہر نکل آئے۔ انہوں نے آپریٹر کو باہر نکلنے سے پہلے کچھ ہدایات بھی دی تھیں۔ ابھی وہ بمشکل کمرے کے دروازے تک ہی پہنچے تھے جب ایک مہیب گڑگڑاہٹ نے ان کے قدم تھام لیے۔ اس کے ساتھ ہی ہوائی اڈے کے شمالی جانب سے پہاڑی سلسلے کی اوٹ سے روشنیوں میں نہایا ایک ڈکوٹا نمایاں ہونے لگا۔ دوربین ان کی آنکھوں سے جا لگی اور دوسرے ہی لمحے انہوں نے مطمئن ہو کر دوربین آنکھوں سے ہٹا لی۔ شاید یہی ان کا مطلوبہ جہاز تھا۔ اسی پہاڑی سلسلے کی اوٹ سے کبھی کبھی کسی رائفل کے فائر ہونے کی آواز بھی سنائی دے رہی تھی۔ وہ لوگ جانتے تھے کہ ان سے کچھ فاصلے پر حملہ آور موجود ہیں، لیکن اس کا بھی انہیں بخوبی علم تھا کہ ان کی 303 رائفلوں یا سٹین گنوں کی گولیاں اس جہاز کی گرد کو بھی نہیں چھو سکتی۔ چند منٹ کے بعد ہی ونگ کمانڈر مہر سنگھ اپنے 2 سٹاف افسروں کے ساتھ جہاز کے کاکپٹ سے برآمد ہوا۔ اس کا ریڈیو خراب ہو چکا تھا، لیکن بھارتی ایئر فورس کا یہ مایہ ناز افسر جہاز کو کامیابی سے اڑاتا ہوا ہوائی اڈے پر لینڈ کر گیا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک تیز رفتار جیپ 2 مسلح فوجیوں سے بھرے ٹرکوں کے درمیان مہاراجا کے محل کی طرف اڑی جا رہی تھی۔ مہاراجا جس کی نیندیں پچھلے 2-3 مہینوں میں پیش آنے والے مسلسل واقعات نے حرام کر رکھی تھیں، ان کا بے چینی سے منتظر تھا۔ اسے کچھ نہیں سوجھ رہا تھا کہ کیا کرے۔ بھارت سے الحاق کا فیصلہ بھی اس نے افراتفری اور گھبراہٹ میں کیا تھا۔ وہ صرف اپنی گدی اور راجپاٹ کی ضمانت چاہتا تھا جس کے لیے وہ کچھ بھی کر گزرنے کو تیار تھا، لیکن بھارت سے الحاق کا اعلان کرنے کے بعد اسے ایک عجیب بے کلی سی ہونے لگی تھی۔ وہ اپنے بھارت نواز مصاحبوں کے جال میں پھنس چکا تھا۔ اس اطلاع نے کہ قبائلی پٹھان بارامولہ تک آ پہنچے ہیں اس کے اعصاب شل کر دیے تھے۔ وہ بے چینی سے بھارتی فوجیوں کی آمد کا منتظر تھا کہ ونگ کمانڈر مہر سنگھ اور 2 اعلیٰ افسر اس کی مدد کو پہنچ گئے۔ رات گئے محل میں 3 سٹاف افسروں کا استقبال مہاراجا نے خود کیا۔ مہر سنگھ کی آمد ہی اس بات کی نشاندہی کے لیے کافی تھی کہ بھارت مہاراجا کی مدد کو آ رہا ہے، کیونکہ تقسیم ملک سے پہلے ہی ونگ کمانڈر مہر سنگھ مسلم دشمنی کے لیے خاصی شہرت پا چکا تھا۔ اس کا شمار بھارتی فوج کے افسران کی اس لابی میں ہوتا تھا جو نوزائیدہ مملکت پاکستان پر قبضہ کر کے اکھنڈ بھارت کا خواب پورا کرنا چاہتی تھی۔ مہاراجا مجاہدین کے حملوں سے اتنا خوفزدہ تھا کہ وہ ڈھنگ سے اس فوجی وفد سے بات ہی نہیں کر پا رہا تھا۔ قریباً 3 گھنٹے کی گرما گرم بحث کے بعد مہر سنگھ مہاراجا سے ایک درخواست نامے پر دستخط لے چکا تھا، جس کے مطابق مہاراجا نے بھارت سے پاکستانی حملے کے خلاف فوجی مدد کی درخواست کی تھی۔ دستاویز اپنے قبضے میں لیے ونگ کمانڈر مہر سنگھ الصبح پالم پور کی طرف اڑا چلا جا رہا تھا، جہاں اس کی واپسی کا انتظار شدت سے ہو رہا تھا۔